पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की एक तस्वीर ने इस वक्त पूरे मुल्क के अंदर थरथली मचा के रखी हुई है, तहलका मचा के रखा हुआ है और समझ ही नहीं आ रहा पाकिस्तान के मीडिया को कि वो इसकी खबर किस तरह से दें, क्योंकि एक जानिब वो ब्लैकआउट करने के चक्कर में होते हैं, उनको 10 अरब रुपए ज़्यादा जो मिले थे नून लीग की जानिब से वो हलाल करने के चक्कर में होते हैं, और दूसरी जानिब पूरा पाकिस्तान ये देखने की ख्वाहिश करता है कि हमारे मीडिया के ऊपर किस किस्म की खबर आ रही है, ये खबर कितनी छुपा रहे हैं, ये कितनी सामने ला रहे हैं। अब एक झलक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की सिर्फ एक झलक ने पूरी कहानी कल्टी करके रख दिया, पूरी कहानी तब्दील करके रख दी है। जब उनको अडियाला जेल मुंतकिल किया जा रहा था तो बड़ी कोशिश की गई थी कि इस बात को राज में रखा जाए, इस बात को छुपाया जाए, इस बात का किसी को भनक ना पड़े, भनक ना पड़े, किसी को पता तक ना चले। और फिर वही हुआ कि जिसका इन लोगों को डर था, जिसका नून लीग को, जिसका पीडीएम हुकूमत को, जो जिन लोगों ने ये सारी प्लानिंग की हुई है उसको डर था, वही हुआ है। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को जब अटक जेल से अडियाला जेल मुंतकिल किया जा रहा था तो उस वक्त उनकी एक तस्वीर सामने आई और उस तस्वीर ने पूरे पाकिस्तान के अंदर पूरे मीडिया के ऊपर तहलका मचा के रख दिया। ट्विटर के ऊपर टॉप ट्रेंड चलना शुरू हो गया उस तस्वीर के हवाले से। और फिर ओया मकबूल जान साहब ने भी इस हवाले से एक बड़ा जबरदस्त किस्म का बयान दे दिया। उन्होंने कहा कि देख लो, यानी कि उन्होंने पीडीएम के अंदर रहने वाली जमातों को कहा, जिन लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को मुख्तलिफ केसेस के अंदर फंसाने की कोशिश की, उन्होंने कहा देख लो कि ये अभी एक तस्वीर सामने आई है, एक झलक सामने आई है और इसने इतने बड़े पैमाने के ऊपर पूरे मुल्क के अंदर तहलका मचा के रख दिया है, थरथली मचा के रख दिया। तो सोचो कि जब वो बंदा खुद अवाम के अंदर आएगा, जब वो बंदा खुद अवाम के पास आएगा, अवाम के करीब आएगा, जब लोगों को और उसके दरमियान में जेल की सलाखें नहीं होगी, जेल की कैद नहीं होगी या जेल की चार दीवारी नहीं होगी, तो उस वक्त क्या होगा। और हालात हैं भी ऐसे कि इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर अगर किसी पार्टी को सबसे ज्यादा पसंद किए जाने का ऐलान किया जा रहा है, किसी पार्टी के साथ खड़े होने का पाकिस्तानी कौम अगर ऐलान कर रही है या बता रही है या कह रही है कि हम इस पार्टी को वोट देंगे, तो वो एक ही और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। और अब अडियाला जेल की जो सिचुएशन है वो भी बड़ी तब्दील हो गई है। वहां पर जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को डाला गया है, वहां पर रखा गया है, तो वो कैदियों की वही जो जिस तरह अटक जेल के कैदी थे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के हक में नारे लगाते थे, इसी तरह वो नारों वाला जो एक सीन है वो अडियाला जेल के अंदर भी शुरू हो चुके हैं। बड़े बड़े वहां पर जो कैदी हैं, सियासी कैदी मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, पहले भी वो वहां पर मौजूद थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिनके गढ़ बना हुआ था। इसी तरह जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन वहां पर गए हैं तो फिर अब वो मजीद वहां पर मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं, मजीद वहां पर नारेबाजी की जाती है, मजीद वहां पर फिर सिक्योरिटी के हवाले से जो अहकामात हैं वो जारी किए जा रहे हैं। तमाम जो मामलात हैं ये अब आने वाले वक्त के अंदर कितने दिलचस्प होने जा रहे हैं और अब किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए खुशखबरियों का दौर शुरू हो चुका है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं इस हवाले से आपको कुछ तफसीलात बताऊंगा, मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर गिड़गिड़ा कर ये दुआ करनी है कि हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर, पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म उस शख्स को बना कि जिससे ये पाकिस्तानी कौम बड़ी ज़्यादा मोहब्बत करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से बड़ी ज़्यादा मोहब्बत करता है। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर हमेशा की तरह इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा। और आपने कमेंट सेक्शन के अंदर ये भी जरूर बता देना कि आप आने वाले वक्त के अंदर पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म किसको देखना चाहते हैं। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। नाज़रीन ग्रामी, अब ये जो अटक जेल से अडियाला जेल मुंतकिल करने का जो एक सीन सिनेरियो चलाया गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को जब वहां पर लेकर जाया गया तो जितनी भी छुपाने की कोशिश की गई थी बात उतनी ही सामने आ गई। और अब दिलचस्प बात देखें कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन है वो बराह रास्त कोई बयान नहीं दे सकते कि जेल के अंदर है, वो कोई मीडिया टॉक नहीं कर सकते हैं, वो कहीं बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर सकते हैं, वो कहीं पर जाकर अपना मुद्दा बयान नहीं कर सकते हैं, अदालतों के अंदर उनको पेश नहीं किया जा रहा है, अदालतों के अंदर उनको लेकर जाया नहीं जा रहा है। जो भी केसेस हैं अदालतों जेलों के अंदर ही उनके केसेस की जो समात है वो की जा रही है। एक जानिब ये सिचुएशन है, जबकि दूसरी जानिब जो हमारे निगरान वजीर आजम हैं अनवारुल हक काकड़ साहब, वो मुख्तलिफ मुल्कों के दौरे कर रहे हैं और उन्होंने मुख्तलिफ चैनल्स के साथ बात की, इंटरनेशनल चैनल्स के साथ, और वहां पर उन्होंने कह दिया जी कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगर नहीं भी हो गया इलेक्शन के अंदर तब भी इलेक्शन साफ शफाफ हो जाएंगे। जिसके बाद पूरे पाकिस्तान के अंदर और इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर इस खबर को बहुत ज्यादा सामने लाया गया, बहुत ज्यादा इस खबर के ऊपर जो तज्जिए थे वो किए गए हैं, बहुत ज्यादा इस खबर के ऊपर बातचीत की गई। जिसके बाद फिर हालात इस तरीके से तब्दील हुए, हालात इस तरीके से चेंज हुए कि अब जो वजीर इत्तलात थे यानी कि निगरान वजीर इत्तलात थे उनको मीडिया के ऊपर आना पड़ा और उन्होंने कहा कि जी काकड़ साहब के कहने का मतलब वो नहीं था कि जो लोगों ने समझ लिया है ऐसा बिल्कुल मुमकिन नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन के अंदर ना हो, हम इनको मुकम्मल तौर पर खुली आज़ादी देंगे, खुला माहौल देंगे। जो भी पार्टी इलेक्शन में पार्टिसिपेट करना चाहती है, जो भी पार्टी इलेक्शन जीतना चाहती है, लड़ना चाहती है, हम उनको बिल्कुल नहीं रोकेंगे। और काकड़ साहब का जो बयान था उसको मनफी लिया गया, उसको नेगेटिव लिया गया। अब आप अंदाजा लगा लीजिए नाज़रीन ग्रामी के सिर्फ एक बयान सामने आया था, जिस बयान के ऊपर इंटरनेशनल लेवल के ऊपर भी और नेशनल लेवल के ऊपर भी इतना सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया। तो अगर इस बयान के ऊपर इंप्लीमेंट करने की कोशिश की जाती है, यानी कि ये किया जाता है कि जी इलेक्शन हो रहे हैं, इलेक्शन के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शामिल होने की इजाज़त नहीं दी गई है या उनका वहाँ पर बल्ले का निशान ही नहीं है,
تو پھر آپ سوچئے کہ کون ہے پاکستان کے اندر کے جو اس کو فیئر اینڈ بالکل صاف شفاف الیکشن کہے گا, جو یہ کہے گا کہ جی ہم اس الیکشن کے اوپر مکمل اعتماد کا اظہار کرتے ہیں, یا جو یہ کہے گا کہ جی ہم اس الیکشن سے مطمئن ہیں اور یہ الیکشن بالکل ٹھیک ہوئے ہیں, یہ الیکشن بالکل درست طریقے سے ہوئے ہیں, ہمیں اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے. شاید کوئی بھی انسان ایسا سامنے نظر نہ آئے, کیونکہ اس وقت پورے پاکستان کی عوام, چاہے نون لیگ ہو, چاہے پیپلز پارٹی ہو, مولانا فضل الرحمان ہو, وہ بھی اس چیز کا مطالبہ کرتے نظر آ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو سیاست ہے اس کو آزادی کے ساتھ اڑنے کی اجازت دی جائے, اس کے پر نہ کاٹے جائیں. اور اس طرح آج اگر پاکستان تحریک انصاف کے اوپر پابندی لگائی جائے گی تو پھر آنے والے وقت کے اندر ایک الیکشن آئے گا, اس کے پر نون لیگ کے اندر نون لیگ کے اوپر پابندی لگا دی جائے گی, پھر آنے والے اس سے اگلے الیکشن کے اندر پیپلز پارٹی کے اوپر پابندی لگ سکتی ہے, پھر مولانا فضل الرحمان کے اوپر پابندی لگ سکتی ہے. تو یہ جو ہمارے پاکستان تحریک انصاف کے علاوہ جتنی بھی پارٹیز کے اہم رہنمائیں, یہ بڑی اچھی طرح پاکستان کے ان حالات کو جانتے ہیں اور بڑی اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ اگر آج کسی پولیٹیکل پارٹی کے اوپر مشکل وقت ہے تو پھر آنے والے وقت کے اندر وہی مشکل ان کے اوپر بھی آ سکتی ہے. انہوں نے ماضی کے اندر بڑے اس طرح کے تجربات کیے ہوئے ہیں اور ان کو بڑا اچھی طریقے سے یہ تجربہ حاصل ہے, اور ان کو پتا ہے کہ آج جو کچھ عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے کل وہی سب کچھ ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے وہ بھی یہ کہتے نظر آ رہے ہیں کہ جی پاکستان کے اندر صاف شفاف الیکشن کروائے جائیں. جو بلاول بھٹو زرداری ہے وہ یہ کہتا نظر آ رہا ہے کہ جی جلد از جلد الیکشن کروائے جائیں, 90 دن کے اندر الیکشن نہیں ہوتے ہیں تو ہم پاکستان مسلم لیگ نون کے خلاف احتجاج کریں گے, دھرنا دیں گے, ہم سڑکوں کے اوپر نکل آئیں گے. یعنی کہ صورتحال ابھی اس نہج تک پہنچ چکی ہے کہ اس بندے کو مائنس کرنے کے لیے یہ ساری پلاننگ کی گئی تھی, 14 مہینے حکومت کی گئی ہے, 14 مہینے سے پہلے بھی جو پلاننگز کی گئی تھی وہ ساری کی ساری چوپٹ ہوتی نظر آ رہی ہیں, وہ ساری کی ساری ٹھپ ہوتی نظر آ رہی ہیں. اب آپ اندازہ لگائیے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو مقبولیت ہے وہ کس نہج پر پہنچ چکی ہے. ایک جانب آپ دیکھیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا کہیں جلسہ نہیں ہو رہا, پاکستان تحریک انصاف کی کہیں پولیٹیکل کمپین نہیں ہو رہی, پاکستان تحریک انصاف کے کہیں پر نعرے نہیں لگ رہے, پاکستان تحریک انصاف کو ریلی نکالنے کی اجازت نہیں ہے, پاکستان تحریک انصاف کہیں جلسہ نہیں کر رہی ہے, پاکستان تحریک انصاف کہیں پر لوگوں کے گھر دروازے کھٹکھٹا کر انہیں اپنی پارٹی میں شمولیت کی دعوت نہیں دے رہی ہے. اس وقت کوئی بھی ایم این اے, کوئی بھی ایم پی اے, کوئی بھی پاکستان تحریک انصاف کا جو سابق وزیر تھا وہ میدان کے اندر نہیں ہے. بہت سارے روپوش ہیں, بہت سارے جیلوں کے اندر ہیں, سوشل میڈیا کے اوپر کریک ڈاؤن ہے. اب ایک جانب یہ سارے معاملات ہیں اور دوسری جانب ایک جو نون لیگ ہے, جو پیپلز پارٹی ہے, ان کو کھلی چھوٹ ہے, ان کو بالکل آزادی ہے. وہ جلسہ بھی کر سکتے ہیں, وہ عوام کے اندر بھی جا سکتے ہیں, وہ ریلیاں بھی نکال سکتے ہیں, وہ اپنے ساتھ بندے بھی کھڑے کر سکتے ہیں, وہ اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کو بھی پرفارم کر سکتے ہیں. مگر ہو کیا رہا ہے کہ وہ گھروں سے نہیں نکل رہے, وہ لندن اور دبئی سے واپس نہیں آ رہے. ان کو بڑی اچھی طرح اندازہ ہو چکا ہے کہ جی اب پاکستانی عوام جو ہے وہ ہمارے ساتھ کھڑے ہونے سے مکمل طور پر انکاری ہو چکی ہے. اب پاکستانی عوام کا جو ہم نے 14 مہینوں کے دوران بیڑا غرق کیا تھا, جو 126 130 روپے پیٹرول لیٹر ملا کرتا تھا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے دوران, اسے ہم 350 کے اوپر لے گئے ہیں, 350 کے اوپر لے گئے ہیں. جو گھی 200 250 میں ملتا تھا آج وہ گھی 500 روپے کے اندر مل رہا ہے. تو یہ جو ساری سچویشنز ہیں, ان سچویشنز کے اندر وہ لوگ گھروں سے نہیں نکل رہے ہیں اور ان کو اجازت نہیں ہے یا یہ کرتے ہیں تو ان کے اوپر کیسز کر دیے جاتے ہیں. تو یہ تمام تر جو معاملات ہیں, اب ان معاملات کے اندر آپ دیکھیے کہ گلگت بلتستان کے اندر الیکشن ہوئے ہیں, سوات کے اندر الیکشن ہوئے ہیں, ان کے اندر کون الیکشن کے اندر کون جیتا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف جیتی ہے. نہ ان کی کوئی ریلی, نہ ان کا کوئی جلسہ, نہ ان کے کوئی جلوس, نہ ان کی کوئی کمپین, نہ ان کی کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز, کچھ بھی نہیں. میڈیا کے اوپر بلیک آؤٹ ان کا علیحدہ سے. لیکن سب معاملات کے باوجود بھی ہم نے دیکھا ہے کہ سوات کے اندر الیکشن ہوئے ہوں بلدیاتی, یا گلگت بلتستان کے اندر بلدیاتی الیکشن ہوئے, تو وہاں پر پاکستان تحریک انصاف بڑے دھڑلے سے جیتی اور پہلے کی نسبت زیادہ مارجن سے جیت رہی ہے. اور اسی چیز نے اب نون لیگ کو, پیپلز پارٹی کو مزید پریشان کر کے رکھ دیا ہے اور اب ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ہم کہاں جائیں. ہم نے 14 مہینے محنت کر کے مائنس عمران خان کرنے کی کوشش کی تھی, ہماری پارٹیاں مائنس ہو گئی ہیں, ہمارے لوگ مائنس ہو گئے ہیں, وہ بندہ ابھی تک ویسے ہی کھڑا ہوا ہے. ہم نے اس کو جیل بھی بھجوایا, ہم نے اس کے اوپر جھوٹے کیسز بھی کروائے, مگر وہ آج بھی ڈٹا ہوا ہے, آج بھی کھڑا ہوا ہے, کوئی ڈیل نہیں کر رہا ہے, کوئی معاہدہ نہیں کر رہا ہے. اور پھر اب ایک لطیفہ بھی چھوڑا جا رہا ہے پاکستان کے اندر, سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ نظر آ رہا ہے کہ ایک جانب جو عمران خان ہے وہ کہتا ہے کہ جی میں کسی قسم کی ڈیل نہیں کروں گا اور میں کوئی ڈیل بھی کیے بغیر ہی جیل سے باہر آؤں گا. اور دوسری جانب جو نواز شریف ہے وہ کہتے ہیں کہ جب تک میری ڈیل کنفرم نہیں ہوگی میں اس وقت تک پاکستان نہیں آؤں گا, میں اس وقت تک باہر ہی بیٹھا ہوں, مجھے پاکستان آنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ تمام تر معاملات اور حالات چل رہے ہیں. ان حالات کے اندر دیکھیے کہ اب سچویشن اس نہج پر پہنچی ہوئی ہے کہ پاکستان کو ان لوگوں نے اتنا برباد کیا ہے, پی ڈی ایم حکومت نے, اب یہ نگران سیٹ اپ نے اتنا خراب کیا ہے کہ وہ دورے پر بیرون ملک دورے پہ گئے ہوئے تھے ہمارے کاکڑ صاحب. اب خبر آئی ہوئی ہے کہ جی وہ سعودی عرب بھی جائیں گے اور سرکار کے خرچے کے اوپر وہ عمرہ بھی کریں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا عمرہ قبول کرے. مگر آپ سچویشن دیکھ لیجئے کہ ایک جانب پاکستان کے معاشی حالات اتنے بدترین ہیں اور دوسری جانب ان کے جو باہر کے دورے ہیں وہ ختم نہیں ہو رہے ہیں. اور اب بات یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ باقاعدہ اثاثے بیچنے کے اوپر بھی ڈسکشن ہو رہی ہے کہ جی پی آئی اے کو ہم بیچ دیتے ہیں, اس کو گروی رکھوا دیتے ہیں, اور جو ہمارے اثاثے ہیں ہم ان کو بھی گروی رکھوا دیتے ہیں. یہ سارا کام
जो किया जा रहा है। फिर पीडीएम ने जो 10 अरब रुपया दिया था मीडिया वालों को, अब वो भी उनकी कैंपेन मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। उन्होंने जो ब्लैकआउट किया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उसको उनको कोई फायदा नहीं हुआ। फिर ऊपर से ये जो जाली ट्रेंड्स बनाए जाते थे सोशल मीडिया के ऊपर, वो ट्रेंड्स भी अब खत्म हो चुके हैं। अब जो ट्रेंड्स चलते हैं वो ओरिजिनली चल रहे हैं, और आपने देखा कि सबसे ज्यादा ट्रेंड्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक के अंदर चल रहे हैं। तो ये तमाम तर जो मामला है, तमाम तर जो सिचुएशंस हैं, इन सिचुएशंस के अंदर आप देखना ये है कि आने वाले वक्त के अंदर जो इलेक्शन होता है, उस इलेक्शन के अंदर कौन सी पार्टी जीत कर पाकिस्तान के अंदर जो अपनी हुकूमत है वो बनाती है, और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीतती है तो फिर वो किस तरह से पाकिस्तान को मसाइल से निकालने में कामयाब होती है।